बड़ा होटल खरीदना है या आपको फ्लैट्स बनाने हैं, उसके लिए आपको लोन चाहिए होता है जी जी, उसके लिए फिर मेरी सर्विसेज आ जाती है। मैं ब्रिज करता हूँ बिटवीन बैंक एंड द क्लाइंट। एंड द क्लाइंट। क्या वजह है कि आप और बहुत से जो है हमारे ओवरसीज पाकिस्तान वो हमेशा जो है इमरान खान साहब को क्यों सपोर्ट करें? क्या वजह है कि वो क्या देखते हैं कि वाकई उन्हीं के आने की वजह से जो है पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है वो सिक्योर होगा? वो मुझे बता रहा था कि खान अभी जीत रहा है। he was fond of इमरान खान। he was इंग्लिश में? इंग्लिश गोरा तो सारे फॉरेन उसके फैन है। ओके, उसके तो गोरा तो उसका सारा इंग्लिश से पूरा गोरा, इंग्लैंड पूरा, यूके जो है ना हर गोरा, क्योंकि क्रिकेट No, but 95% Pakistanis are outside We are Pakistan. also- They are for him. of course And so are apart from Pakistan. Pakistani, तो 90% पाकिस्तानी इमरान खान के साथ। I really like him। ऐसे ही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आयशा चौधरी है और मैं सियासी लोग न्यूज़ चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज हमारे प्रोग्राम में हमारा साथ देने के लिए तलत खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं और मेरी को होस्ट जो है खदीजा नवीद साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं, और एक और जो है मेहमान हमने मधु किया है, वो जानी मानी शख्सियत, आपको मालूम होगा कि ARY न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन चौधरी गुलाम हुसैन साहब भी हमारे साथ तशरीफ रखते हैं। जी नाज़रीन, सबसे पहले मैं जो हूँ तलत खान साहब का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगी कि आप जो है 1987 में जो है पाकिस्तान से जो हिजरत करके इंग्लैंड गए और वहाँ पर जो आपने एक स्ट्रगल किया, और उसके बाद जिस तरह के लोगों के साथ और बाकी हमारे बहुत हज़ारों पाकिस्तानियों ने अपना फ्यूचर जो है सिक्योर किया, इसी तरह तलत खान साहब भी इन्हीं में से एक नाम है। सबसे पहले जो है मैं क्वेश्चन करना चाहूँगी तलत खान साहब से कि आप अपनी जो है लाइफ हिस्ट्री को थोड़ा सा हमें एक्सप्लेन करें, और किस तरह आपने जो है पाकिस्तान से हिजरत की और उसके बाद जो है वहाँ पर एक अपना कैरियर बनाया, और साथ ही जो है आपको किन मुश्किलात का सामना हुआ, उस बारे में थोड़ा सा हमें बताइएगा। जी अस्सलाम वालेकुम जी। जी बिल्कुल, मैं 87 में गया था और यहाँ पे वेल सेटल था, लेकिन क्योंकि फ्रस्ट्रेशन थी मुझे सिस्टम से, और सिस्टम की वजह से मैं उस वक्त भी सिस्टम ही ऐसे था, तो मैं भाग चला गया था पाकिस्तान से, और जाके बहुत स्ट्रगल करनी पड़ी। शुरू में नाइट पोर्टर की जॉब की होटल में, और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता तरक्की होती रही, माशाल्लाह मेहनत करते रहे, काम चलता रहा। फिर होटल मैनेजर बना, होटल जो कि मुझे जॉब ही नहीं आती थी। और उसके बाद फिर मेरा कार क्रैश हुआ, एक जहाँ पे टर्निंग पॉइंट हुआ। कार क्रैश के बाद मैं घर पे बैठ गया। उसके बाद फिर मुझे ठीक जब वो रिकवरी हुई तो फिर मैंने फाइनेंस का काम शुरू किया, और मेरे बड़े अच्छे दोस्त मिल गए, अल्लाह ताला ने मुझे करम किया। बैंक मैनेजर्स मेरे कोई दोस्त थे, बोले उन्होंने मेरी सपोर्ट की, मुझे वो कारोबार शुरू किया फाइनेंस इंडस्ट्री का, सर्विसेज का, फाइनेंशियल सर्विसेज का। वो अब तक माशाल्लाह चल रहा है, और वो अल्लाह का शुक्र है सक्सेसफुल है अभी तक। दैट इज द शॉर्टकट ऑफ दैट स्टोरी। ठीक है सर। इस दौरान आप पाकिस्तान से राब्ते में रहे, पाकिस्तान आते जाते रहे, या बिल्कुल ही ताल्लुक जी, के जी, साथ? लोग पाकिस्तान- बहुत होते हैं 10-10 20-20 साल। मेरे पाकिस्तान जाने के लिए मेरे माँ बाप इधर थे, अच्छा, मैं पाकिस्तान आता जाता रहा। तो आपको जो वहाँ की नेशनैलिटी है वो कब हासिल हुई? वो जी हुई थी 10 साल बाद। ठीक है, 10 साल तो बाद। होटल मैनेजमेंट से एकदम कोई ही ताल्लुक नहीं। फाइनेंस में किस तरह मेरा एंटर? होटल मैनेजमेंट कोई तजर्बा वो भी नहीं था। तजर्बा नहीं था, जी, जी। फाइनेंस का भी नहीं था। फाइनेंस का भी कोई तजर्बा नहीं था, सिर्फ एक अल्लाह ताला ने दिमाग दिया हुआ था। जी, वो उसके बारे में कुछ एक्सप्लेन करें कि ऐसा क्या कंसल्टेंसी सर्विसेज आप देते हैं? कंसल्टेंसी सर्विसेज ये थी जी कि आपने अगर कोई बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स खरीदने हैं या बनाने हैं, लाइक बड़ा होटल खरीदना है या कोई फ्लैट्स बनाने हैं, उसके लिए आपको लोन चाहिए होता है। जी जी, उसके लिए फिर मेरी सर्विसेज आ जाती है। मैं ब्रिज करता हूँ बिटवीन बैंक एंड द क्लाइंट, एंड द क्लाइंट। क्योंकि ओके, एक अच्छा मतलब डिफरेंट बैंक्स हैं। हाँ सुना है सारे वहाँ दे पे मुश्किल होती है लोगों को, बैंक सिस्टम और उनके जी हाँ। कवानीन आप सही बैंक- समझ आप नहीं चाहेंगे, आते जी हाँ। हैं, तो फिर हम तो लोग आप ले एक- पर्सन को हेल्प करते जी हैं। हाँ, तो वो फिर हम लोग आसानी से लेके देते हैं, और अच्छी रेट पे, जहाँ से मार्केट पूरी से देख के किसका रेट अच्छा है जो क्लाइंट को सूट करता है, और सारा उसके पास। दैट्स तो तले साहब, पाकिस्तान के लिए क्या नेक ख्वाहिशात आपकी हैं? क्या समझते हैं यहाँ पे, कैसा महसूस होता है आपको? हम तो अभी का शदीद पॉलिटिकल बैडेस्ट सिचुएशन से गुजर रहे हैं इस वक्त, वर्स्ट सिचुएशन से, सॉरी।
پاکستان کے لیے میرا خیال ہے میں عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں بڑی میسج کہلوائے تھے کہ دیکھیں آپ کی جو پوری دنیا میں جو موگج انڈسٹری ہے نا یہ سب سے بڑی انڈسٹری ہے پوری دنیا میں، وہ ہمارے نہیں ہے ادھر. اس کو ذرا ایکسپلین کریں گے آپ کیا کہنا آپ چاہیں کو گھر خریدنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی جی جو آپ ایک گھر خریدتے ہیں باہر کے ملک میں ہوتا تو جب آپ نے گھر خریدنا نا اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے ایک وکیل کرنا ہے، پھر ایک بروکر کرنا جو کہ موگج لے کے دے گا، ٹھیک ہے پھر آپ نے سروے ایک ہوتا ہے جو سروے کرے گا کتنی فیلڈز کور ہو رہی ہیں، جی جی ہر 8-10 جو ہوتے ہیں مین چیزیں وہ کور ہوتی ہے، سرکل چلتا ہے اس طرح سارا سسٹم، اور پھر ایک گھر بندہ خریدتا ہے، اس سے کئی گھر چلتے ہیں، وکیل کا بھی کاروبار چلا، سرویئر کا بھی چلا، میرا بھی چلا، بینکر کا بھی چلا، کئی چیزیں پھر جو ریموورز والے ہوتے ہیں ان کا چلتا ہے، پینٹ اگر آپ نے ڈیکور کرنا ڈیکوریٹرز کے بھی کام چلتے ہیں، یہ پوری چین چلتی ہے. خان صاحب نے کوشش کی تھی، خان صاحب کو پتا تھا اس چیز کا. یہاں سے میں چودھری صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی، آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان تو پٹواریوں کے ہاتھوں پھنسا ہوا ہے، وہ کہاں اتنی فیلڈ کو سمجھ پائیں گے؟ نہیں تو یہ بھی پاکستانی تھے نا جی لیکن سسٹم سے تو آواز آ گئے نا. مطلب ایک تو بات ہے کہ طلز خان within his own right is a success story. We are proud of him کہ ہمارے پاکستانی ہیں یہاں سے جا کے اپنی محنت سے، ذہانت سے، کوشش سے اور اللہ کے فضل سے اپنی جگہ بنائی ہے. آپ یہ بتائیں کہ کتنا والیوم ہے آپ کا کوانٹم مارکیٹ میں، جو آپ کی کمپنی جو ہے جو سروسز دے رہی ہے، کتنے کلائنٹس ہیں آپ کے سالانہ؟ میرا جی تقریباً کوئی 10,000 کلائنٹ ہے سالانہ. وہ ماشاء اللہ گریٹ. موسٹلی ابھی تو ذرا کیونکہ کام اس لیے ہو گیا کہ میں زیادہ تر کارپوریٹ میں آ گیا ہوں، بڑے بڑے پروجیکٹس. اب چھوٹے کام نہیں لے نہیں جی اب چھوٹا کام لے لیے بہت، ابھی صرف کارپوریٹ کلائنٹس میرے ہوتے ہیں. پرچون والے چاہتے تھے. جی صحیح. بالکل صحیح کہا. مطلب ایک 100 فلیٹس کو بنا رہا ہے وہ میرا کلائنٹ ہے. مطلب تیرا بھرا اور بھابھی نہیں ہے دیکھو لیتا جی صحیح ہے. یہ کوئی ہوٹل بڑا شیرٹن وغیرہ خریدن کیونکہ وہ ٹائم اتنا ہی لگتا ہے. ایک چھوٹا سا بھی چاہے آپ نے 1 پاؤنڈ لون لینا چاہے 1 ملین لینا، پروسیجر سارا بن گیا. اچھا یہ آپ کی بانی پیٹے عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ان کے حکومت دور حکومت میں یا ان سے پہلے اس کے بعد یا پہلے؟ جی اس کے بعد میری ملاقات ہوتے ہوتے میرے میں ہمت نہیں پڑی. میرے بالکل ساتھ بیٹھے تھے الحمدہ میں، ہم لوگ فنکشن تک میں خاص آیا تھا لیکن میں ان کو جوانی میں ملا ہوں. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. میں نے جس اس شخص کو دیکھا تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیا وہ تھے اور کیا اب ہو گئے تھے. تو میں ہمت ہی، میں بالکل پیچھے بیٹھا ہوا تھا ان کے اسی کے، اور میرے میں ہمت ہی پڑی وہ پوری پکچر مجھے جوانی کی یاد آ رہی تھی. صاحب بھی تھی اسٹل ہم پیار کرتے. لیکن آپ جو ہے پاکستان کی سیاست میں نہ کسی پارٹی کے ساتھ ہیں، نہ کسی کے حمایتی ہیں، نہ مخالف ہیں، لیکن آپ پرسنل لیول پر ہمیں پتہ چلا ہے کہ یو گو آل آؤٹ فار عمران. جی بالکل. میں ایک چھوٹا سا تعارف میرا ہے، میں بھول گیا تھوڑا سا، میں نے اخبار بھی نکالا تھا یو کے میں. لو اوکے. تبھی میری سارے پیٹی پرا ہے. اچھا اخبار کا نام؟ ایشین ٹیلی گراف. ایشین ٹیلی گراف. میں 2002 میں شروع کیا تھا اور آئی واز دا فرسٹ پرسن جسے ٹیبلوئڈ پیپر یو کے میں انٹروڈیوس کیا تھا. جیسے ڈیلی میل یہ وہ. ہاں جی ٹیبلوئڈ میں نے انٹروڈیوس کیا تھا. ٹیبلوئڈ اور پیپر آف 52 پیجز، ہاف انگلش ٹوٹل ڈفرنٹ، ہاف اردو فار پاکستانیز. تو سر میں یہاں سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ پاکستان میں کیسا فیوچر دیکھتے ہیں ریئل اسٹیٹ کا، کیونکہ یہاں پر جو ہے حکومت کا بھی تعلق ہوتا ہے، اپوزیشن کا بھی، اور ساتھ ہی ہمارے ملک کے حالات جو ہیں وہ چاہے سیاست کے طور پر، معاشی طور پر ہوں، وہ اس طرح جو ہے اسٹیبل نہیں رہتے. تو آپ جو ہے پاکستان کا فیوچر کیسا دیکھتے ہیں؟ جب تک آپ میں نے جو کہا نا موقع انڈسٹری انٹروڈیوس نہیں کرائے گی، اس کے بغیر کرپشن بھی نہیں کام ہوتی. کہ ایک بندے نے گھر خریدنے کے لیے 100 کرپشن کرتا ہے ایک گھر بنانے کے لیے. اگر آپ کو موگج کی فیسلٹی مل جائے، بس 10% آپ نے ڈپازٹ ڈالا، 90% آپ نے موگج دے دی اور آپ قرضہ لے لیا موگج لے لیا، اور آپ کی انڈسٹری دیکھیں پھر کہاں جاتی ہے. اس کے بغیر آپ یہ فائلوں پہ لگے رہیں گے،
प्लॉट लिया बेचा, प्लॉट लिया बेचा, वो नहीं। जब आप एक, और फिर करप्शन आदमी कम करेगा, क्योंकि आदमी के पास 10% अगर 1 करोड़ का घर है, 10 लाख रुपए उससे जमा करना है, घर ले लिया, उसके बाद वो आराम से बाकी 90 लाख किस्तों पूरी जिंदगी गुजारता है। ये उसके लिए आसानी हो जाएगी। लोग क्यों करप्शन कर रहे हैं? घर बना रहे ख्वाब है यहाँ। लेकिन आपका वहाँ तो मार्कअप जो इंटरेस्ट है बहुत कम है, यहाँ तो आप बताए ना 15-20-25% बहुत ज्यादा है यहाँ पे। टैक्स देंगे तो क्या नाम है, सूद देंगे। सर हमारा सिर्फ उधर 5.5% हुआ था तो मार्केट ड्रॉप हुई है खरीदी। लेकिन सर यहाँ पे ये भी तो मसला है ना कि यहाँ पे जो जॉब्स हैं वो सिक्योर नहीं होती हैं, और मेजरली जॉब्स हैं वो प्राइवेट सेक्टर की हैं, तो लोग नहीं सिक्योर होती, लेकिन वो फिर लाइफ टाइम का कर्जा देना भी तो फिर वो कहाँ से देंगे वो, बिल्कुल। देखिए जो प्लान करता है घर खरीदते वक्त, वो जाहिर बात है 100 प्लानिंग करते हैं। जब घर आपने लिया होता है तो जॉब उधर भी, यानी किसी चुंगल में फंसाने का नहीं है जो ये कह रहे हैं। हाँ, क्या लोगों को जकड़ दो, ये उनको फैसिलिटेट करना है कि आप ये 10,000 रुपए दे सकते हैं जो किराया दे रहे थे, आपने वही उधर दे दिया किराए की बजाय दे दी, और आपका घर आपका अपना है। ये बात है, दिस इज द रूट। आपने किराया दे रहा है, घर आपका अपना नहीं है, किराया तो देना ना, हर सूरत देना, वही आपने बैंक को पैसे देने और घर आपका होगा। वो जो एक आप अपना घर है ना, वो एक इंसान को बहुत बड़ी स्ट्रेंथ देता है, एक कॉन्फिडेंस देता है। जबकि आदमी बेचारा जो मुलाजिम पेशा 60 साल के बाद सेविंग कर करके मार के अपने आप एक घर बनाता है। मैं जनरल बात। अच्छा आप ये बताए ना कि पाकिस्तान के तो 3 बड़े प्रॉब्लम, हद से बड़ी हुई बेरोजगारी, आबादी का बेहंगम इजाफा। जी 25 करोड़ है, कल आप आएंगे तो ये 27 हुई है तो उसके बाद महंगाई का अनब्रिडल्ड, बंदा जो है 2 वक्त रोटी उसकी पूरी नहीं हो रही। और जब तक इकनॉमिक एक्टिविटी जनरेट ना हो, कारोबार ना हो, लोगों को खाने पीने की वहाँ पर चीज़ें मार्केट में सस्ती ना मिले, तो लोगों का अशर ही है, कोई मुई होगी। अब आप बाहर निकलते हैं तो कोई मोबाइल छीन के लेके जा रहा है, कोई पिस्टल पॉइंट पर, गन पॉइंट पर, कुछ डाका मार रहा है, कुछ हो रहा है। ये सूरत जो है, आप इसको रेवोल्यूशनरी तरीके से, इफ़ यू हैव 10,000 क्लाइंट्स इन यूके, नॉट ए जोक जी, तो आप यहाँ कोई ऐसा मॉडल क्यों नहीं इंट्रोड्यूस करते या हेल्प नहीं करते यहाँ के लोगों की कि ऐसा सिस्टम हो कि पाकिस्तानी जो गुर्बत की दलदल में, महंगाई की चक्की में और बेरोजगारी के अजाब में फंसे हुए हैं, वो उससे निकल सके। सर मैंने एक तो आपको 2-3 क्लैरिफिकेशन कर दूं। नंबर 1, महंगाई पूरी दुनिया में है, बट वहाँ तो बाइंग पावर ही है ना लोगों के पास। नहीं सर, अब इतनी नहीं है। मैं सिर्फ हकीकत की बात, मैं ट्विटर पे स्पेस भी करता हूँ, मैं उधर भी लोगों को समझाता हूँ कि महंगाई पूरी दुनिया में, बाकी जो चोरी है वो भी पूरी दुनिया में बहुत, और यूके में बहुत होता है। यूके की बात कर सकता हूँ मैं, और किसी मुल्क की नहीं कर सकता। हमारे यहाँ भी बहुत चोरियाँ होती हैं। अभी मेरे आने से हफ्ता पहले मेरे बेटे की बड़ी BMW कार का शीशा जो तोड़ना मुश्किल है, उसको तोड़ के उसके अंदर से जैकेट वो निकाल के ले गए, ये सेंट्रल लंदन में। इम्पॉसिबल चीज़ है हो रही। मैं देखिए सर, क्राइम इज ऑन द इंक्रीज ऑफ कोर्स एवरीवेयर। देखिए सर, जब भी ये रिसेशन आता है ना, जब गुर्बत आती है, तो ये सारे हमेशा 2 चीज़ें सर बढ़ती हैं यूके में। बात कर, एक डिवोर्सेस, नंबर 2 क्राइम्स। जो रिसेशन आता है, जॉब्स आती है ना, 2 चीज़ें बढ़े, डिवोर्स, वकीलों का कारोबार सही चलता है, और दूसरा ये क्राइम्स। अब वो हो रहा है उधर बहुत। कोई अभी इधर कोई नई चीज़ नहीं हो रही। मैं जो हकीकत की बात है वो ठीक है। हाँ, मैंने अपने ट्विटर पे भी मैंने लोगों को बोला था स्पेसिस में कि रोबन आते हैं मेरे पास कि जी क्या करें, मैं कहा कुछ नहीं, यू हैव टू। लेकिन वहाँ पे वो लोग नहीं हो सकते, वहाँ तो चलो स्टेट आपकी हेल्प कर देती है कुछ, प्लस आप 2-4 काम और कर लेते हैं, 3 जॉब्स कर ली, पार्ट टाइम जॉब्स कर ली। इवन आजकल इतने बड़े लोग उबर भी करते हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट टाइप उबर भी करते हैं। वो मेरा नहीं समझा जाता होता। इधर है, इधर भी मैंने जो सर इस मुल्क के लिए किया, मैंने ये किया कि मैंने इधर छोटा सा इंस्टीट्यूट खोला हुआ है। वहाँ पे हमने फिर क्या किया, मैं मेरा बेटा, हम लोगों ने कोर्सेज करवाए 8 वीक्स के। उसमें आप जो IT के सारे कोर्सेज हैं ना, वो मैं करवाता हूँ।
تاکہ لوگ پڑھنا لکھنا ضروری نہیں ہے. یہ میں بلیو بھی کرتا ہوں. میں نے کئی اسپیسیز پہ کی ہے. یو ڈونٹ نیڈ ٹو qualification, you need education. یہ آپ کو سمجھنا پڑے گا. there is a hell of difference between education and qualification. qualification آپ کی ڈگری ہے, کاغذ. ایجوکیشن یہ جو چوائس آپ دیں اپنی اولاد کو, وہ ایجوکیشن ہوگی. کیسے بات کرنی ہے, کیسے سارا کچھ کرنا ہے. اس لیے میں نے کہا کہ میں نے پھر اپنے لوگوں کو بولا, میں کہ ٹھیک ہے آپ رجسٹر کراؤ میرے ساتھ. پھر میں نے یہ کام شروع کیا لوگوں کے کہنے پہ لاہور میں. صحیح ہے. لیکن طلعت صاحب آپ نے کورسز کا تو انیشیٹو لی ہے. جو ہم پوچھنا چاہ رہے ہیں, اب آپ یو کے کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں, لیکن وہاں پہ جو آپ کے پاکستانی جاننے والے ہیں, جیسے ہم آلریڈی اس پہ کئی شوز بھی کر چکے ہوئے ہیں, وہاں کے پاکستانی اور آپ جو کہ وہاں پہ ان کی ارننگ بہت اچھی ہے ایز کمپیئر ٹو پاکستان, تو آپ لوگوں نے کبھی سوچا ہے کہ یہاں آ کے وہی انفراسٹرکچر کو ڈپلوائے کر سکیں, کچھ اس طرح بنا سکیں کہ یہاں پہ کوئی دال روٹی یا کوئی گاڑی جو ہے وہ کسی پٹری پہ چڑھ جائے اور عام آدمی کے لیے کوئی فائدہ ہو. جیسے کورسز بھی ایک انیشیٹو ہے جیسے سب سیٹ آف یور ایکچوئل ورک یو ہیو بین ڈوئنگ. لیکن میں کہنا چاہ رہی ہوں یہی جو مارگیج سسٹم آپ کہہ رہے ہیں, عمران خان صاحب کو اپنے کہا تک انٹروڈیوس کرائے, آپ نے خود اپنے فیلوز کو ملا کے پاکستان میں آ کے اس طرح کا کوئی پروجیکٹ لگانے کی کوشش نہیں کی ہے یا فیوچر میں کریں گے؟ جی وہ اس لیے نہیں کوشش کی کیونکہ اس کے لیے ابھی تک ہمیں یہ نہیں پتا کہ پرمیشن کس سے لائسنس ملنا چاہیے. اچھا, آپ کے اس کا ہوم ورک نہیں ہو سکا ابھی تک کیونکہ ابھی تک گورنمنٹ کی کلیریفیکیشن پہلے تھی. ان کو وہ جو گھر کو جب موگج نہیں دیتا کوئی, اس کا گھر ریپوزیس کرنا پڑتا ہے. وہی خان صاحب نے کہا تھا کہ 10 سال سے انہوں نے کورٹ سے کہ روکا ہوا تھا اس کو, اس پہ وہ لیا ہوا تھا جو بھی ہوتا ہے. تو وہ پھر انہوں نے پرمیشن خان صاحب کو دے دی کورٹ سے کہ آپ موگج گھر ریپوزیس کر سکتے ہیں اگر کوئی موگج نہ دے. ٹھیک ہے, وہ اب اجازت ملی. پھر ابھی شروع کرنا تھا انہوں نے, جبکہ شوکت ترین نے بھی کہا تھا کہ سب سے بڑی اس وقت انہوں نے بڑی کوشش جوڈیشری سے ریکویسٹ کر کے اوپن بھی ہو گیا تھا. ہو گیا کیا ہی نہیں کی. اب پتہ دیکھنا یہ ساری چیزیں آپ کی اسٹیٹ بینک کی پالیسیز, کیونکہ پرمیشن اس نے دینی ہے. یہ تو میں کہتا ہوں ساری پاپولیشن کو بلینکڈ ملنا چاہیے نا. if they want to have a house, جی وہ جائیں, ان کو پلاٹ اور نقشہ اور قرضہ. سمپل ایز دیٹ. مارگیج مینس اس کا گروی رکھنا. جی بالکل. طلعت صاحب یہاں پر میں ایک آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کہ آپ کیا وجہ ہے کہ آپ اور بہت سے جو ہے ہمارے اوورسیز پاکستانی وہ ہمیشہ جو ہے عمران خان صاحب کو کیوں سپورٹ کر رہے ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ وہ کیا دیکھتے ہیں کہ واقعی انہیں کے آنے کی وجہ سے جو ہے پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ سیکیور ہوگا, یا پاکستانیوں کی عزت جو ہے ملک پوری بین الاقوامی سطح پر بڑھے گی, کس وجہ سے؟ سب سے پہلے Why do you support عمران خان؟ مجھے کیا نہیں ہے. کرشمہ. اچھا, ایک تو جوانی سے ہم لوگ اس کو فالو کرتے ہیں. تھوڑا ایکسپلین کریں نا, پیپل وانٹ ٹو نو اٹ. کرکٹ کے بارے میں, میں ایم کرکٹ لور, اس لیے اس کی یوتھ کو فالو کرتے ہیں. میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ جب یہ الیکشن ہوا تھا نا آپ کا, اس وقت میں ہاسپٹلائز تھا. میرے نیکسٹ ڈور ایک گورا تھا اور وہ بھی بیٹھا ہوا تھا, تو میں فون کر رہا تھا لوگوں کو کہ جا کے ووٹ ڈالو. تو وہ مجھے اپ ڈیٹ دیے جا رہا تھا. He was listening on the something on the telephone, on that وہ کسی کو فالو کر, نیوز کو فالو کر رہا تھا اس موبائل. وہ مجھے بتا رہا تھا کہ خان ابھی جیت رہا ہے. He was fond of عمران خان. He was انگلش میں انگلش بول رہا تو سارے فارن اس کے فین ہیں. اوکے, اس کے تو گورا تو اس کا سارا انگلش سے پورا گورا, انگلینڈ پورا, یو کے جو ہے نا ہر گورا, کیونکہ کرکٹ 95% Pakistanis are outside We are Pakistan. also- They are of for course, him. of course, And so are apart from Pakistan. Pakistani, تو 90% پاکستانی عمران خان کے ساتھ. I really like him. ایسے ہی ہے. Apart from Pakistani, even the Goras are with him. They love him, they know him. Who is he? اور ایک تو یہ بات ہوگی, کیونکہ یہ ظاہر بات ہے, ہم بھی چاہتے ہیں ہماری عزت ہو. بڑی embarrassment ہوتی ہے جب کوئی پی ایم صحیح طرح بول نہ سکے, جب پی ایم صحیح طرح بات نہ کر سکے, جب ایک بڑی ہم نے تو سنا ہے کہ وہ طلعت خان کی فیملی بھی خان کی امانتی ہے. ان کو لے کے نہیں آئے. میرے بچے, میرے چاروں بچے, اوکے, میں اور میری وائف تو خیر ہر وقت دعائیں کر رہی دعائیں, اور پلس چوہدری صاحب کے پروگرام اور دوسرے جو بھی ہوتے ہیں اس طرح کے
इस तरह के सारे प्रोग्राम देख रही होती है, मुझे अपडेट कर रही मैं क्या उन्होंने लिया इतने प्रोग्राम पे कहते जो कार्य आराम कर रहे हैं कुछ मेहमान आ रहे थे अच्छा सही तो ठीक बुलाओ ना आंटी को ठीक है शी इज अ बिग फैन ऑफ ओके तो फिर अब ये ज्यादा है जाके वैसे rehab हो गया। यंग जो पीपल हैं दे आर रियली फाउंड ऑफ नो खदीजा जी। मैं तो ये पूछ रहा हूँ खान साहब से कि इनको कोई एट द एंड ऑफ द टनल रे ऑफ होप है, कोई रोशनी नजर आ रही है आपको? सर मुझे आई डोंट नो व्हाट टू से, लेकिन अल्लाह के यहाँ हर चीज हाँ अल्लाह ताला की बिल्कुल अगर वैसे देखा जाए तो नहीं है, लेकिन जब उस पे देखा जाए तो अल्लाह का वो करम तो है। इतनी देर भी नहीं लगती। वो बिल्कुल सर देखा जाए कौम को तो उठना पड़ेगा, होश आनी पड़ेगी। मैं तो बता रहा हूँ कि दे हैव टू लर्न हाउ टू लिव। उनको अपने राइट्स देखिए जी, इधर हमें मैं एक दफ़ा आया था तो एक गलत किस्म का गोश्त का खाना आ गया। मेरे साथ मेरे दोस्त बैठे, दे वर ईटिंग दैट। मैं उठ गया, मैं यार पैसे देने उसको। वो एक कैजुअल जो स्टाइल है ना कि चल जो भी दे दे चाहे यार टेक इट इजी, वो नहीं चल सकता। देखिए खान ने अपनी जिंदगी दौर पे लगाई, बिल्कुल वो किंग है बाहर भी। आज यूके में जाए तो स्टिल ही इज देयर किंग को थे, लेकिन उस बंदे ने मैं अभी भी कहता हूँ ही इज डूइंग रॉन्ग थिंग इधर जेल में बैठ के। तो जब कौम ही नहीं उसका सपोर्ट करे तो फिर क्या? कौम उसके साथ ही तो खड़ी कौम ने है। दिखा दिया है 8 फरवरी को देख नहीं लिया तो हाँ जितना भी अगर प्रोटेस्ट हो रहा है या जितना भी वो हो रहा है अभी आज हो रहा है, पूरा वो सिटी उसी ब्लॉक के हो लिए रहा कर रहे हैं। आज भी जो हाँ मैदान जंग बना हुआ है हाँ इस्लामाबाद में। आना हो गई है पाकिस्तान में तो बस हाँ, वो अल्लाह है। भाई। जी नाज़रीन बहुत बहुत शुक्रिया तलत खान साहब आपका, और इसी के साथ जो है चौधरी गुलाम हुसैन साहब आपका भी शुक्रिया अदा करूंगी, और हदीजा नवीद साहिबा आपका भी। लास्ट में यही कहूँगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, हमारी वीडियोस को शेयर करें, लाइक करें, ताकि हम जान सकें आपको हमारा ये प्रोग्राम कैसा लगता है। शुक्रिया और अल्लाह हाफिज़।